बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एम ए शदाद खान साहब से। आप सबके फेवरेट हैं, मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं और अगर न्यूमरोलॉजी के हवाले से बात करें तो सर उस पर भी अबू रखते हैं। सर से आज हमने बड़े ही दिलचस्प और बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करनी है, लेकिन उस टॉपिक पर बात करने से पहले नए साल की शुभकामनाएं, नए साल की नेक तमन्नाएं। न्यू ईयर आपको बहुत बहुत मुबारक हो। हमारे देखने वाले नाज़रीन को जो इतना अच्छा फीडबैक देते हैं, कमेंट्स करते हैं और हमें सराहते हैं, और आपके जो कमेंट्स हैं हमें अपना प्रोग्राम बेहतर बनाने की एक अपॉर्चुनिटी भी देते हैं और अपने आप को बेहतर बनाने का एक मौका भी फराहम करते हैं। तो आप सबका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो मैं आपको बता देता हूँ। आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और वो है खान साहब के हवाले से, सियासत के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत, दुनिया में जो इंटरनेशनल सिचुएशंस आजकल बनी हुई हैं, जंगों के हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। और ख़ास तौर पे हमने जो ज़िक्र करना है आज के प्रोग्राम में, वो हमने जो नेचुरल डिज़ास्टर जो एक्सपेक्टेड हैं इस साल, सर ने मुझे बताया है कि हो सकते हैं, तो उनके हवाले से भी सर बताएँगे कौन से इलाके जो हैं इस हवाले से वल्नरेबल हैं, कहाँ पे लोगों को एहतियात करनी है। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी सर, बताइएगा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। मैं हूं इंटरनेशनल पामिस्ट एस्ट्रोलॉजर एंड एडवोकेट एम शहजाद खान, दानिश अंसारी के चैनल पे। सबसे पहले पूरी दुनिया को, जो भी हमारे व्यूवर्स हैं, सबको नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा, ये जो नया साल की जो शुरुआत हुई है, जो आज पहला दिन है, इसमें जो मून है वो टॉरस में है। और याद रखिएगा, जब भी मून टॉरस में होता है तो वो दिन पूरी दुनिया के लिए बेहतरीन होता है। उसमें शादी करना चाहे कोई, तो घर बनाना चाहे कोई, ट्रैवल करना चाहे कोई, ऑपरेशन आए, कुछ भी ऐसा काम, उसमें आपको बेनिफिट मिलता है अल्लाह के हुक्म से, जो पॉजिटिव कार्य है। तो पहला दिन ही 2026 का बड़ा ही बेहतरीन अल्लाह के हुक्म से पहले दिन का जो आगाज है, ये जो सितारों के हवाले से समझ आती है बेहतरीन। और 2026 है, तमाम डिजिट्स को काउंट करे तो वो 1 बनता है और 1 नंबर जो है वो अल्लाह पाक का है। तो पहला दिन भी अल्लाह के हवाले से ही माशाल्लाह, और हर दिन ही अल्लाह के हैं, लेकिन ये डिजिट को देखें तो नंबर 1 पे है। अल्लाह का साल है, यह भी मदद भी आएगी इंशाअल्लाह। खैर, और सितारों में देखें तो एक नंबर जो सूरज का है। और अगर हम न्यूमरोलॉजी एस्ट्रोलॉजी में देखें तो जुपिटर जो प्लैनेट है वो बादशाह है, और मिनिस्टर प्लैनेट जो है वो मरीख है। अब हम आते हैं कि आज जो मैं पेशन गोइयां 2026 के हवाले से करने जा रहा हूं, वो ये है कि कौन सी पाकिस्तान की सियासी शख्सियात को मुश्किलात आएंगी, और दूसरी चीज जो है इमरान खान साहब के लिए कैसा साल होगा, क्या उन्हें रिहाई मिल पाएगी। तीसरी चीज अफगानिस्तान और पाकिस्तान का 2026 और इंडिया का कैसा इनके ताल्लुक रहेंगे, मिडिल ईस्ट के हवाले से क्या होंगे, और बाबर आजम, बिलावल भुट्टो का भी हम जरूर बताएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले मैं बताता चलूं कि इमरान खान साहब से ही स्टार्ट लेते हैं कि इमरान खान साहब की के मुज़ाकरात जो हैं 14 जनवरी 2026 से लेके जो है 19 जून 2026 तक हो सकते हैं। इन मुज़ाकरात की बुनियाद पे पहले बुशरा बीबी साहिबा आएंगी, फिर उसके बाद खान साहब आ सकते हैं। ये वो टाइम है जिसको पीटीआई को या खान साहब को इस टाइम से फायदा उठा लेना चाहिए। और अगर ये चांस निकलता है तो फिर सियासी अदम इस्तेकाम दोबारा शुरू हो जाएगा। सुहेल अफरीदी साहब के लिए यही पैगाम है कि 14 जून से पहले किसी किस्म की तहरीक कोई या फ्रंट फुट पे ना जाए, नहीं तो उसका नुकसान खान साहब को ही होगा। और तीसरी बात यह है कि खान साहब जो हैं किसी तहरीक की बुनियाद से नहीं आएंगे, और खान साहब जो आएंगे वो आएंगे मुज़ाकरात से। अब मुज़ाकरात का जो बेहतरीन टाइम सितारों की बुनियाद पे मैं बता रहा हूँ, बल्कि पीटीआई के लिए बड़ी खुशखबरी है और मेरे लिए भी खुशखबरी है कि खान साहब की डायलॉग का जो टाइम है वो 14 जनवरी से 19 जून तक है। इसमें इंशाल्लाह कोई ना कोई रिजल्ट जरूर निकलेगा खान साहब की रिहाई के हवाले से। अब हम आते हैं कि ये पाकिस्तान में वजारत उज़्मा 1947 से लेके आज तक 5 साल तक मुकम्मल नहीं हुई। क्या शहबाज शरीफ साहब भी 5 साल कर पाएंगे या नहीं? तो सितारों की रोशनी में, नॉलेज ऑफ जफर की रोशनी में मैं ये कहना चाहता हूँ कि मुझे नहीं लगता कि शहबाज शरीफ साहब पूरे 5 साल कर पाए।
اور دوسرے وزیر اعظم آئیں گے. بے شمار میری ایسی پیشن گوئیاں ہیں وزارت عظمیٰ کے حوالے سے جو دنیا میں کی, جو پوری ہوئی تھی, کہنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن آپ کو پتا ہے بلاول بھٹو کیا وزیر اعظم بن جائیں گے؟ نہیں لگ رہے مجھے. کیا مریم نواز صاحبہ بنے گی وزیر اعظم؟ نہیں لگ رہی. کیا محسن نقوی صاحب بنیں گے وزیر اعظم؟ نہیں نظر آ رہے. کیا نواز شریف صاحب جو ہے وزیر اعظم بنیں گے؟ نہیں نظر آ رہے. ایسا نہیں دیکھ رہا. تو کون آئیں گے وزیر اعظم؟ وہ دیکھیں, ابھی تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وزیر اعظم دوسرے آئیں گے ابھی, کیونکہ میں دنیا میں ڈھونڈوں گا وزیر اعظم کون. کئی امپورٹ بھی ہو سکتے ہیں, باہر کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, یا ملک پاکستان میں بھی دیکھوں گا کس صوبے میں. ابھی میں نے آج تو صرف میں یہ بتا رہا ہوں کہ پیشن گوئیاں جلد جلد کرتا جاؤں, تو جتنا ٹائم ہے زیادہ سے زیادہ پیشن گوئیاں کر جاؤں. بلاول بھٹو اور بابر اعظم یہ سال شادی کر گئے تو ٹھیک ہے, نہیں تو 3 سال ڈیلے ہو سکتے. دوسری بات جو ہے وہ یہ کہ اس کے بعد جو ہے میں اگر آؤں انڈیا اور پاکستان کے حوالے سے, تو انڈیا اور پاکستان کی جنگ جو ہے 2026 میں مجھے کوئی دکھائی نہیں دیتی. بالکل جنگ نہیں ہوگی, بلکہ انڈیا اور پاکستان کی برف پگھلے گی. کوئی ایسا ٹائم آئے گا کہ جس میں دوبارہ ملک پاکستان اور انڈیا کے دوستی کا, باب دوستی کا دروازہ کھل جائے. ایسا ہو سکتا ہے, دوبارہ ویزے بھی کھل جائے, ایسا ہو سکتا ہے. افغانستان اور پاکستان کشیدگی اسی طرح موجود ہے. میں یہ دیکھتا ہوں کہ پاکستان, قطر, امریکہ اور سعودیہ بھی بیچ میں ہوگا, اور ترکیہ, ان کا پریشر انکریز ہوگا افغانستان کی طرف جانب, جس میں جو موجودہ حکومت, جو عبوری حکومت آتی بن کے بیٹھی, وہ چینج ہو سکتی ہے. وہاں پہ نئی گورنمنٹ آ سکتی ہے 2026 میں. ایسا دیکھتا 2026 میں کیا دنیا نے, کیا تھرڈ ورلڈ وار دیکھ رہا ہوں؟ نہیں, ایسا نہیں دکھائی دیتا. کوئی تھرڈ ورلڈ وار نہیں ہے. رشیا اور جو ہے یوکرین کیا ہوگا؟ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یوکرین یورپ میں شامل نہیں ہوگا. ون آرڈر ڈونلڈ جے ٹرمپ جاری کر سکتے ہیں, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ رشیا بھی مانے اور چائنا بھی. چائنا کی جانب ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی حملے کی تیاری کی جائے, چاہے وہ تائیوان سے, لیکن چھوٹی موٹی سرجیکل سٹرائک ہو سکتی ہیں. کوئی جنگ نہیں دیکھ رہا. اس کے بعد وبا کا سال ہے 2026, اللہ نہ کرے. قدرتی آفات کا سال ہے, اللہ نہ کرے, ہو سکتی ہو. اس کے بعد جو ہے اہم شخصیات, چاہے وہ سیاسی ہو یا مروسی یا بادشاہت کے حوالے سے, اس میں کوئی ایکسپائر دیکھ رہا ہوں, چاہے وہ حادثات کی حوالے سے ہو, چاہے ان کی نیچرل, ایسی چیزیں ہیں. ملک پاکستان میں کیا الیکشن 2026 میں ہوں گے؟ ایسا میں نہیں دیکھ رہا. 2027 الیکشن کی تیاری کا سال ہے. اس کے بعد جو ہے ملک پاکستان نے, سیاست میں استحکام آئے گا 2026 میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جون سے جو جولائی ہے, جنوری سے جو جون ہے, اس میں سیاست میں گرما گرمی بھی ہوگی اور اس میں ڈائیلاگ بھی ہوں گے. جون کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں حکومت میں جو ملکی پاکستان کی جو عوامی سیاست میں کچھ ہلچل دور دکھائی دیتی ہے, اور لیکن وزارت عظمیٰ خطرے میں دکھائی دیتی ہے. ایسا ہو سکتا ہے کہ 2026 میں معزول ہو جائیں شہباز شریف صاحب, یا 2027 میں 5 ایئر پورے نہیں کریں گے. جیسے میں بتا دوں, بنگلہ دیش, کیا ادھر الیکشنز فروری میں ہو رہے ہیں یا نہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ بنگلہ دیش کے الیکشن ڈیلے ہو جائے. اس کے بعد مڈل ایسٹ میں یو اے ای اور سعودیہ اگر دیکھیں, اس کے بعد فلسطین ہے, اسرائیل ہے, لبنان ہے, سارے شام, سیریا, یہاں پہ کیا ہے, کچھ کشیدگی بڑھے گی. پاکستان کا اس میں اہم کردار ہوگا. یہ کہہ لیں کہ پاکستان جو ہے کسی کی پارٹی میں نہیں, کوئی پارٹی نہیں بنے گا, لیکن پاکستان سب کے ساتھ لے کے چلے گا, اور صلح کی طرف پاکستان لے کے چلے گا. اور پاکستان کی اس خطے میں ہی نہیں پوری دنیا میں اہمیت بڑھے گی.
ایسا بھی میں دیکھ رہا ہوں۔ تو خیر آج یہ میری پیشن گوئیاں ہیں، اور اگر آپ نے کوئی اور سوالات پوچھنے ہوں تو نیکسٹ پروگرام میں اور پیشن گوئیاں بھی 2026 کی میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کروں گا۔ اچھا، اور اب میں جو ہے اجازت چاہوں گا۔ کل اللہ کے حکم سے دوبارہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا۔ اپنا اور اپنے گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔